ये थे एहसान इलाही ज़कीर बिन अब्दुर्रहमान अज़हर, इनका ताल्लुक़ जामिअतुल अहसाम अल इस्लामिया मंजूर कानून कराची से है। अब मैं अगले शुरका मुसाफ़ा जिनका रोल नंबर 2 है, उन्हें दावत देता हूँ कि वो स्टेज पर तशरीफ़ लाएं। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا لتدخلن المسجد الحرام آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم صدق الله العظيم. ये थे फजलुल्लाह बिन मोहम्मद अफजल।